नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। जब भी अहले तशय्यो की शैतनत और दजल को वाज़े करने और उन्हीं उनका हकीकी चेहरा दिखाने के लिए ये बात कही जाती है कि यहूदियत का दूसरा नाम और जदीद नाम ही शीयत है। बअल्फाज दीगर यहूदियत की एक बिगड़ी हुई शाख दरअसल अहले तशय्यो हैं, और इसकी दलील और सबब अहले तशय्यो के और रवाफिज के अकायद व नज़रियात का कल यहूद होना है, और इसका असल मुहर्रिक और मूजिब अपने वक्त के यहूदियों का सरदार अब्दुल्ला बिन सबा और उसका मलऊन और नापाक किरदार है। और अहले तशय्यो का बानी मबानी भी यही अब्दुल्ला बिन सबा ही है। जब भी इस हकीकत का पर्दा चाक किया जाता है और अहले तशय्यो की हकीकत को अयां किया जाता है, तो शिया लोग अपनी इस गिलाजत पे पर्दा डालने के लिए अव्वल तो ये कह देते हैं कि अब्दुल्ला बिन सबा नामी कोई शख्स था ही नहीं और तारीख़ में उसका कोई तज़किरा नहीं मिलता, बल्कि ये सब अहलो सुन्नत की ड्रामाई और मफरूज़ा कहानी है। यानी सरे से ही अब्दुल्ला बिन सबा के वजूद और उसके किरदार का ही इनकार कर देते हैं। और अगर ये मान भी लें या उन्हें बात दिल नाखास्ता मानना भी पड़ जाए, हवाला जात और दलाइल से और हकीकत से आजिज़ आ करके कि अब्दुल्ला बिन सबा नामी शख्स वाक़िअतन था और उसका यूं घिनौना किरदार भी था, तो उससे जान छुड़ाने का दूसरा तरीक़ अहले तशय्यो ये इख्तियार करते हैं कि अब्दुल्ला बिन सबा था तो सही, लेकिन उससे हमारा दीनी मजहबी कोई ताल्लुक़ नहीं है। ना हम उसके अकायद व नज़रियात पर हैं और ना ही वो हमारे अकायद व नज़रियात पर था। फलिहाजा हमें यानी अहले तशय्यो को अब्दुल्ला बिन सबा के साथ न जोड़ा जाए और उसकी बुनियाद पर हमें तान न दिया जाए कि तुम्हारी असल अब्दुल्ला बिन सबा और यहूदियत है, कि हम उसके पैरोकार हैं या वो हमारे मज़हब का बानी मुबानी था। तो ये उससे जान छुड़ाते हैं और किसी सूरत में उसे कबूल करने को तैयार नहीं होते। तो इनके दावा के दो हिस्से हुए। अव्वल ये कि सरे से ही अब्दुल्ला बिन सबा और उसके किरदार का इनकार कर देना और उसकी हकीकत को अहलो सुन्नत की मफरूज़ा कहानी करार देकर जान छुड़ाना। और उनके दावा का दूसरा हिस्सा ये है कि अगर अब्दुल्ला बिन सबा था ही सही तो वो यहूदी नहीं था या हमारे मज़हब का बानी नहीं था और हमारा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। जबकि हमारा जवाब दावा इसके बारे में ये है कि अब्दुल्ला बिन सबा नामी शख्स था, नंबर दो शिक, नंबर दो, और था भी ये यहूदी। तीसरी शिक हमारे दावा की, और इसी ने ही शियत के मज़हब की बुनियाद रखी और अहले तशय्यो का बानी अब्दुल्ला बिन सबा ही था। हमारे जवाब दावा की ये तीन पहलू, तीन शिक्के हैं। अब्दुल्ला बिन सबा नामी शख्स था, ये महज बनी बनाई कहानी और मफरूज़ा हरगिज़ नहीं। और नंबर दो, ये था ही यहूदी,
नंबर 3, अहले तशय्यो के अकायद व नज़रियात उसी के ऐन मुताबिक हैं और वो इन्हीं का बानी और मजहब का मूजिद है। हमें अपनी इस पेश करदा बात को साबित करने के लिए अपनी तरफ से या अहल सुन्नत की कुतुब की हवाला जात पेश करके कुछ कहने की चंदा ज़रूरत नहीं है, बल्कि हम ये अपना मौक़िफ़ और इस हकीकत को अहले तशय्यो ही की मोतबर तरीन कुतुब से पेश कर सकते हैं बिहम्दिल्लाहि ताला। अहले तशय्यो के यहाँ उनकी मजहबी और मोतबर तरीन किताब जो उनके अस्मा और रिजाल की किताबों में से है, रिजाल कशी, उसका सफ़ा नंबर 84 और 85 है। इसमें अब खुद उन्हीं की बात आ रही है जिसमें हमारी तीनों बातें साबित हो रही हैं कि अब्दुल्ला बिन सबा नामी शख्स था, यहूदी था, और उसी ने ही अहले तशय्यो के मज़हब की बुनियाद रखी है। जो अहले तशय्यो दो बातें कर रहे थे, अव्वल ये कि सरे से ही अब्दुल्ला बिन सबा नामी कोई शख्स गुजरा ही नहीं और उसका मज़कूरा किरदार था ही नहीं, ये महज अहल सुन्नत की बनाई बात है। और दूसरी बात कि अगर था भी सही तो उसका हम अहले तशय्यो से कोई वास्ता और हम उसके पैरोकार नहीं हैं। उनकी इन दोनों बातों का इसमें रद्द आ रहा है और हमारी बात के तीनों पहलू साबित हो रहे हैं। चुनाचे रिजाल कशी सफ़ा 84-85 पर वजाहत के साथ बात मौजूद है कि इन्ना अब्दुल्लाह इब्न सबा काना यहूदियन फ़अस्लमा व वाला अलियन व काना यक़ूलु व हुवा अला यहूदियतिही फ़ी यूशा बिन नून वसीयो मूसा बिलगुलुव्वे फ़क़ाल फ़ी इस्लामिही बाद वफ़ात रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी अलिय्यिन मिस्ल ज़ालिका व हुवा अव्वलु मन अशहरल क़ौला बिफ़र्ज़ इमामत अली व अज़हरल बराअत मिन अअदाइही व कफ़्फ़रहुम व मिन हाहुना क़ाला मन ख़ालफ़ शिय्अत इन्ना अस्ल तशय्यो व रिफ़्ज़ माख़ूज़ुम मिनल यहूदिय्यति इला आखिरिही, कि बेशक अब्दुल्ला बिन सबा काना यहूदियन, यहूदी शख्स था। अब देखें हमारे जो तीन पहलू हैं दावा जवाब दावा के, उसमें पहली बात थी कि अब्दुल्ला बिन सबा नामी शख्स था। दूसरी बात आ रही थी कि ये था भी यहूदी। तो पहले जुमला में ये दोनों बातें वाज़े हो गईं कि इन्ना अब्दुल्ला इब्न सबा काना यहूदियन, अब्दुल्ला बिन सबा था और था भी कौन, काना यहूदियन, यहूदी था। और अहले तशय्यो की पहली बात यहाँ से बातिल ठहरी कि जो कहते हैं अव्वलन कि अब्दुल्ला बिन सबा एक अहल सुन्नत का मफरूज़ा शख्स है, हकीकत में नहीं। अब उसकी हकीकत को कि ऐसा शख्स अब्दुल्ला बिन सबा नामी था, इन्होंने खुद तस्लीम कर लिया। तो उनकी पहली बात बातिल ठहरी कि सिरे से ही अब्दुल्ला बिन सबा का इनकार करना। और हमारे जवाब दावा की पहली दोनों शिकें साबित हुई कि अब्दुल्ला बिन सबा नामी शख्स था भी सही और था भी काना यहूदियन, यहूदी। अब दूसरी बात उनकी बाकी है जो जांचनी है इसी इबारत पर कि अहले तशय्यो का उनके साथ कोई ताल्लुक और वो इनके मज़हब का बानी मुबानी था या नहीं। और हमारे जवाब दावा की तीसरी शिक अभी बाकी और काबिल गौर है कि आया वो अहले तशय्यो के मज़हब का बानी है या नहीं अब्दुल्ला बिन सबा। तो आगे बात आ रही है वाला अलीयन, उसने अब्दुल्ला बिन सबा ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मोहब्बत का दावा किया और उसको जाहिर किया। किस हाल में, फ़अस्लमा के ज़ाहिरन तो उसने इस्लाम कबूल कर लिया, लेकिन वकान यक़ूलु वहुवा अला यहूदियतिही फ़ी यूशा बिन नून वसीयो मूसा, वो यहूदियत पर था हकीकत में
وَهُوَ عَلَى يَهُودِيَّتِهِ، حقیقت میں اسی یہودیت پر تھا اور رہا، لیکن فَأَسْلَمَ، یہ جو اس نے اسلام قبول کیا یہ منافقانہ اور ظاہراً اسلام قبول کیا، حقیقت میں اور صدق دل سے ایمان اسلام قبول نہیں کیا تھا اس نے. تو اس نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی محبت کا دعویٰ اور اس کا اظہار کیا، اور ساتھ ہی اس نے کہا کہ حضرت یوشع بن نون کے متعلق کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وصی ہیں، یعنی حضرت موسیٰ کے خلیفہ بلا فصل، اور غلو کے ساتھ غلو کرتے ہوئے جبکہ یہودیت پر تھا اور رہا تو کہنے لگا منافقانہ اسلام قبول کرنے کے بعد کہ فقال فی اسلامی ہی بعد وفات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی علی مثل ذالک، جیسے یوشع بن نون حضرت موسیٰ کا وصی یعنی خلیفہ بلا فصل تھا، اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت علی مثل یوشع بن نون کے ہیں. کیا مطلب؟ کہ حضرت علی وصی و رسول اللہ، نبی علیہ السلام کے وصی یعنی خلیفہ بلا فصل ہیں. آگے وَهُوَ أَوَّلُ مَنْ أَشْهَرَ الْقَوْلَ بِفَرْضِ امامت علی، یہ پہلا شخص ہے عبداللہ بن سبا جس نے مشہور کیا اور نعرہ لگایا اور نظریہ قائم کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی امامت کی فرضیت کا، کہ حضرت علی منصوص من اللہ امام ہیں اور ان کی امامت پر ایمان لانا فرض ہے. آگے وَأَظْهَرَ الْبَرَاءَةَ مِنْ أَعْدَائِهِ، اور یہ پہلا شخص ہے کہ جس نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دشمنوں سے برات بیزاری کا اعلان کیا، وَكَفَّرَهُمْ، اور ان کی تکفیر کی، اور کہا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دشمن وہ ہیں جنہوں نے علی رضی اللہ عنہ کی خلافت بلا فصل کو چھین لیا، یعنی الیاذ باللہ سیدنا صدیق اکبر، سیدنا فاروق اعظم، سیدنا عثمان ذی النورین رضی اللہ عنہم اجمعین، ان کو علی رضی اللہ عنہ کا انہوں نے، اس ملعون شخص نے دشمن بنا دکھایا اور قرار دیا، اور خلفائے ثلاثہ کو حضرت علی کی خلافت بلا فصل غصب کرنے والا قرار دیا اور ان سے بیزاری برات کا اور تبرے کا اعلان کیا، اور خلفائے ثلاثہ پر اس نے کفر کا فتویٰ بھی لگایا کہ معاذ اللہ یہ مخلص نہ تھے. آگے خود کہتا ہے کہ اسی بنیاد پر ہمیں جو ہمارے مخالف ہیں، قال من خالف الشیعہ ان اصل التشیع والرفض ماخوذ من الیہودیہ، کہ شیعہ مذہب کی بنیاد اسی نے رکھی، اور شیعہ مذہب اور رافضیت جو ماخوذ ہے یہودیت سے، کہتا ہے کہ ہمیں اسی بنیاد پر ہمارے جو مخالفین ہیں ہمیں تان دیتے ہیں. یہ اب عبارت بالکل واضح ہے. اسی طرح کی عبارت اور اس سے ملتی جلتی عبارت مزید دیکھیے تنقیح المقال جلد 2 صفحہ 184، یہ بھی اہل تشیع کی اسماء الرجال کی کتاب ہے. نمبر 3 روضۃ الصفا جلد 2 صفحہ 470، وہاں بھی یہ تینوں باتیں آ رہی ہیں کہ عبداللہ بن سبا نامی شخص تھا بھی صحیح، یہودی تھا، اہل تشیع کا بانی مبانی تھا. ناسخ التواریخ اس میں بھی مذکورہ بحث موجود ہے، یہ بھی اہل تشیع کی کتب ہیں. انوار نعمانیہ جلد 2 صفحہ 205 پر، اور فرق الشیعہ اس میں بھی یہ تذکرہ موجود ہے. اسی طرح اہل السنت کی کتب میں بھی عبداللہ بن سبا کا تذکرہ اور تعارف موجود ہے. کامل ابن اسیر جلد 3 صفحہ 154، البدایہ والنہایہ علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کی جلد 7 صفحہ 167. اب دیکھیے کہ عبداللہ بن سبا والا نظریہ اور عقیدہ موجودہ شیعوں کا ہے یا نہیں. اگر ہے اور یقیناً ہے تو پھر بات بالکل عیاں بیاں ہے کہ اہل تشیع کا بانی عبداللہ بن سبا ہے اور وہ یہودی تھا، اور شیعہ مذہب ماخوذ من الیہودیت ہے. عبداللہ بن سبا کا عقیدہ اور نظریہ کیا ہے؟ رجال کشی کی جو عبارت پیش کی اس کا خلاصہ. نمبر 1
کہ اس نے منافقانہ اسلام قبول کیا تھا عبداللہ بن سبا نے، حقیقت میں اسی یہودیت پر رہا۔ نمبر 2، عبداللہ بن سبا نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی محبت کا جھوٹا دعویٰ شو کیا اور ان کے نام کو پوجنا شروع کیا اور محبت علی کے عنوان پر لوگوں کو دھوکہ دینا شروع کیا۔ نمبر 3، عبداللہ بن سبا نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خلافت بلا فصل کا قول کیا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ خلیفہ بلا فصل ہیں۔ نمبر 4، عبداللہ بن سبا نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی امامت کی فرضیت کا اعلان کیا کہ وہ امام ہیں اور امام منصوص من اللہ ہوتا ہے اور ان پر ایمان لانا ان کی امامت پر یہ فرض ہے۔ نمبر 5، عبداللہ بن سبا نے خلفائے ثلاثہ سیدنا ابو بکر و عمر و عثمان رضی اللہ عنہم کو حضرت علی رضی اللہ عنہ کا دشمن قرار دیا۔ نمبر 6، عبداللہ بن سبا نے ان 3 بزرگوں سے خلفائے ثلاثہ رضی اللہ عنہم سے براءت، بیزاری، بائیکاٹ، نفرت کا اعلان و اظہار کیا تھا۔ نمبر 7، عبداللہ بن سبا نے خلفائے ثلاثہ رضی اللہ عنہم پر کفر کا فتویٰ لگایا اور ان کو مخلص کامل مومن صحابی تسلیم نہیں کیا، ان پہ تبرہ بازی کی۔ نمبر 8، عبداللہ بن سبا نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے نام پر یا علی مدد کے نعرے بلند کیے۔ اب یہ 8 امور ہیں، ان پر غور کر لیجئے اور موجودہ اہل تشیع کے عقائد و نظریات کو بھی دیکھ لیجئے، پرکھ لیجئے۔ من و ان ہو بہو بالکل عبداللہ بن سبا کے عقائد و نظریات آج اہل تشیع اور اہل رفض میں موجود ہیں۔ ایک رتی کے برابر بھی، 1 انچ کے برابر بھی ان کے عقائد کے مابین مذکورہ امور میں فرق نہیں نظر آئے گا۔ جیسے عبداللہ بن سبا نے منافقانہ اسلام قبول کیا تھا، ایسے ہی ان کا اسلام اور ایمان کا دعویٰ اور اپنے آپ کو مومن کہلانا منافقت پر مبنی ہے، حقیقت میں ایمان و اسلام سے ان کا دامن خالی ہے۔ نمبر 2، جیسے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی محبت کا جھوٹا دعویٰ اور اظہار ابن سبا نے کیا تھا، آج بھی اہل تشیع اور اہل رفض سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہ سے حقیقی محبت کا تعین نہیں رکھتے، بلکہ ان کے نام کو استعمال کرتے ہیں اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے نام کو پوجتے ہیں اور ان کے ساتھ جھوٹی محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ حقیقت میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے عقائد و نظریات، سیرت و کردار کو ماننے کے لیے قطعاً تیار نہیں ہیں۔ نمبر 3، عبداللہ بن سبا نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خلافت بلا فصل کا قول کیا اور حضرت علی کو نبی علیہ السلام کا وصی قرار دیا، جیسے یوشع بن نون وصی و موسیٰ تھے۔ تو آج بھی اہل تشیع کا یہی عقیدہ اور نظریہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ خلیفہ بلا فصل ہیں، آذان میں بھی اور اس کے علاوہ تحریراً تقریراً حضرت علی کی خلافت بلا فصل کا ان کا عقیدہ اور نظریہ ہے۔ تو عبداللہ بن سبا ہی کے پیروکار ہیں یہ۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی امامت کی فرضیت کا اعلان و اظہار عبداللہ بن سبا نے کیا۔ آج بھی اہل تشیع کا متفقہ عقیدہ اور نظریہ ہے کہ حضرت علی کیا 12 اماموں کی امامت منصوص ہے اور اس پر ایمان لانا فرض ہے۔ نمبر 5، عبداللہ بن سبا نے خلفائے ثلاثہ رضی اللہ عنہم کو حضرت علی رضی اللہ عنہ کا دشمن قرار دیا تھا۔ آج جو اہل تشیع ہیں یہ بھی خلفائے ثلاثہ کو حضرت علی سے دشمنی اور عداوت رکھنے والا ہی قرار دیتے ہیں، تو یہ اسی عبداللہ بن سبا کے پیروکار ہیں۔ نمبر 6، عبداللہ بن سبا نے خلفائے ثلاثہ رضی اللہ عنہم سے برات و بیزاری اور نفرت کا اظہار کیا تھا۔ آج بھی یہ خلفائے ثلاثہ پر اہل تشیع اور روافض تبرہ بازی، نفرت اور بیزاری کا اعلان کرتے اور اظہار کرتے ہیں، جا بجا بک بک کرتے ہیں۔ نمبر 7، عبداللہ بن سبا نے خلفائے ثلاثہ رضی اللہ عنہ پر کفر کا فتویٰ لگایا، انہیں مخلص مومن تسلیم نہیں کیا تھا۔ آج بھی یہ خلفائے ثلاثہ کو اہل تشیع قطعاً مومن مخلص ماننے کو تیار نہیں، انہیں معاذ اللہ منافق اور کافر تک کہتے ہیں، مفاد پرست اور دنیا کی حرص و حوث رکھنے والا معاذ اللہ انہیں گرانتے ہیں۔ نمبر 8، عبداللہ بن سبا نے یا علی مدد کے نعرے لگائے اور حضرت علی کو مشکل کشا اور حاجت روا باور کرایا۔ تو آج بھی اہل تشیع اور روافض سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہ کو مشکل کشا، حاجت روا سمجھ کر یا علی مدد کی پکار کرتے ہیں۔ تو مذکورہ امور میں یہ ہو بہو اہل تشیع
रवाफिज अब्दुल्ला बिन सबा ही के पैरोकार हैं, तो किस बुनियाद पर कहते हैं कि हम उससे ताल्लुक़ नहीं रखते और वो हमारे अकीदे और मज़हब पर न था और हमारा मुजिद न था? ये इनका कहना महज बातिल है और बेबुनियाद और बिला दलील है। सही बात यही है जो इनकी कुतुब से वाज़े है। अब्दुल्ला बिन सबा नामी शख्स था भी सही, था भी यहूदी, मुनाफिकाना उसने इस्लाम कबूल किया और लिबादा इस्लाम का ओढ़ा, अपने आप को मोमिन कहलवाया, हकीकत में कतअन न था। और फिर उसने जो अकायद व नज़रियात पेश किए, जो अहले तशय्यो की अस्मा और रिजाल की मोतबर किताबों ने उसे नकल किया, वही उसके अकायद व नज़रियात हैं जो आज अहले तशय्यो और रवाफिज़ के अकायद व नज़रियात हैं। तो इससे बात बिल्कुल अयां है कि अहले तशय्यो अब्दुल्ला बिन सबा ही के पैरोकार हैं और उसी के दिए हुए नज़रियात को इख्तियार किए हुए हैं और उसी के अकायद व नज़रियात पर कारबंद हैं। और अब्दुल्ला बिन सबा वो अहले तशय्यो का, अहले रिफ्ज़ का बानी मबानी है और उसी ने इस मलऊन तबके की और मजहब की बुनियाद रखी और इसे ईजाद किया, और वो था यहूदी। तो जिसकी बुनियाद में पहली ईंट यहूदियत है, तो वो बात सही है कि अहले तशय्यो और रिफ्ज़ जो है ये माखूज़ मिनल यहूदियत है। तो ये कहने में हम हक बजानिब हैं और अहले तशय्यो की कुतुब के हवाला जात की बुनियाद पर कहते हैं कि यहूदियत का दूसरा नाम ही शीयत और राफजियत है, और अहले तशय्यो एक यहूदियत की बिगड़ी हुई शाख और उन्हीं के अकायद व नज़रियात के इशात व तरवीज करने वाले हैं। ना हकीकत इस्लाम की इनमें मौजूद है और ना ही ये इस्लाम की हकीकत को, अकायद व ईमानियात को मानने के लिए तैयार हैं। तो बात बिल्कुल वाज़े हो गई। अब्दुल्ला बिन सबा नामी शख्स था, यहूदी था और अहले तशय्यो का मज़हब की बुनियाद रखने वाला वही शख्स है। इनके अकायद व नज़रियात की बुनियाद रखने वाला अब्दुल्ला बिन सबा ही है। वस्सलाम।